बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज का सवाल और मैं हूं आपका मेज़बान ख्वाजा अब्दुल मोइद। आज एक नए सवाल के साथ नहीं बल्कि बहुत सारे सवालात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। लेकिन हर प्रोग्राम में हमारा एक सवाल होता है, लेकिन आज का प्रोग्राम अपनी नोई एक बड़ा मुख्तलिफ और बड़ा ही एक अहम प्रोग्राम है कि आज हम एक ऐसी शख्सियत के बारे में बात करेंगे, या मैं यूँ कह सकता हूँ कि आज जो हमारा मौजू है वो इतना सेंसिटिव, इतना इमोशनल और हमारे तमाम पाकिस्तानियों की या किसी भी और मुल्क की भी बात करूँ, तमाम लोगों के इंसानियत के, लेकिन तमाम लोगों के दिलों के बहुत करीब मौजू है। तो आज मेरे साथ प्रोग्राम एक ऐसे बहादुर बेटे के बहादुर बाप मौजूद हैं जिनकी कहानी को जान के यकीन हमें एक बड़ी मोटिवेशन मिली कि यकीन आज स्पेशली उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए उस नौजवान को जिसका ताल्लुक सियालकोट से, यकीन आपने भी सोशल मीडिया पे वो खबर सुनी होगी। 24 नवंबर को वाक़या पेश आया जब लैंडिंग के दौरान एक तकनीकी मसले के बायस उनकी लैंडिंग में कुछ मसाइल पेश आए और उसके बाद जो शहादत का जो वाक़या पेश आया, मैं बात कर रहा हूँ सैयद नादिर अली शाह की। तो आइए उनके वालिद से उनकी कहानी जानते हैं और यकीन इस बाप के दर्द को भी जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वो दर्द थे और क्या उनके अज़ाइम थे अपनी औलाद को लेकर। उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सर। पहले तो बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें वक्त दिया और अपने बेटे को के बारे में जो कि इस कौम का फ़ख्र है, इस कौम का असली एहसास है। पाकिस्तान एयरफोर्स से उनका ताल्लुक था और यकीन ये ताल्लुक हमेशा जब तक पाकिस्तान एयरफोर्स और हम दीगर इदारों की बात करेंगे तो सैयद नादिर अली शाह का नाम भी जो है याद किया जाएगा इसमें। तो यकीन उनका ताल्लुक जो है बड़ा मजबूत ताल्लुक है। एक कुर्बानी आपने मुल्क कौम के लिए दी, आपने अपने बेटे को सबसे पहले तो इस इदारे के लिए। थोड़ा सा इसके बारे में बताइए कब ये वाक़या पेश आया और क्या उनकी उम्र थी उस वक्त, थोड़ा सा उसके हवाले से हमारी देखने वालों को गाइड कीजिए। 24 नवंबर 2020 रात के वक्त ये वाक़या पेश आया। 11:30 बजे वहाँ से मुझे फ़ोन आया और उन्होंने बताया कि आपके बेटे ने रसालपुर में जामे शहादत नोश किया। तो ज़ाहिर है जवान बेटा था, 21.5 साल एज, और शॉक लगा। लेकिन क्योंकि शहादत हमारा विरसा है और इस अर्ज़ वतन के लिए मुझे याद है कि अगर शहादत ना होती तो ये मुल्क खुदादाद पाकिस्तान हमको हासिल ना होता। तो लिहाजा सारे प्रोसेस में मैंने ज़्यादातर कोशिश की कि इस गम को, इस ज़ख़म को, इस शहादत को कबूल किया जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह आज 9 महीने के बाद आपके सामने हूँ और उस शहादत को कबूल करता हूँ और इस अर्ज़ वतन पे इंशाअल्लाह ताला दीगर भी हमें जो कुर्बानी देना पड़ी हम देंगे इंशाअल्लाह। सर आपको जज्बे अल्लाह पाक सलामत रखे। सबसे पहले तो खराज तहसीन पेश करते हैं आपके इस जज्बे को, उस पूरे ख़ानदान को। बताइएगा कि अपने नौजवान बेटा जो आपने खोया, लेकिन उसका दर्द तो हम लफ्ज़ों में बयान ही कर सकते और ना ही कर पाएंगे। और आपने बड़ा मुख्तसर जुमला बोला कि आपको कॉल आई, लेकिन यकीन इसके पीछे छुपा एक दर्द, एक बहुत बड़ी लंबी दास्तान मौजूद है। मुझे थोड़ा सा बताइए कितने बहन भाई थे, क्या आपकी इकलौती औलाद थी, और थोड़ा सा इसके बारे में बताइएगा। पहले नंबर पे तो आपको मैं ये बताऊं कि अगर दुख की बात करूं तो ये दुख वाली फ़िल्म तो पीछे चलती रहती है, लेकिन अल्लाह ताला ने एक हुक्म दिया है कि इंसान को सब्र करना चाहिए। तो लिहाजा अल्लाह के हुक्म पर वो सब्र के दामन को थामा हुआ है। लेकिन एक जवान बेटे का गम ज़िंदगी के साथ साथ चलता रहता है और बाज़ औक़ात तो असाब भी जवाब दे जाते हैं। लेकिन इस मामले में मैं सारा क्रेडिट जो है ना वो अपने बेटे शहीद नादिर अली का जो वो यहाँ तक जो जिस मकाम पर पहुँचा है वो उसकी वालदा को देता हूँ कि उसकी वालदा ने दिन रात एक करके उसके ऊपर काम किया, उसको तैयार किया और जब वो बिल्कुल ऑफिसर बन गया और मुल्क व कौम की खिदमत करने के लिए वो रेडी था तो अल्लाह की तरफ से जो है ना वो हुक्म आ गया और उसने जामे शहादत नोश किया। मैं चाह रहा था कि आप मुझे थोड़ा सा बताएं कि क्या प्लान्स थे आपके इस हवाले से, कि क्या देखना चाह रहे थे, आपको मुस्तकबिल में कहाँ देखते थे अपने बेटे को, या स्पेशली शहीद के क्या ख्वाब थे, क्या आज़म थे, किन अज़ाइम का जो है आपके सामने इजहार किया करते थे, किन औलाद माँ बाप के सामने इजहार करती कि मुस्तकबिल में ये करना चाहूँगा, इस तरह से आपका नाम रोशन करना चाहूँगा, क्या कहते थे? देखिए जी, जो है ना जब भी बंदा कोई भी किसी बड़ी पोस्ट पे पहुंचता है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान आर्मी में, पाकिस्तान एयरफोर्स में, तो उसके लिए वालिदैन जो मेहनत करते हैं वो इसीलिए करते हैं कि एक उनका बच्चा जो है, उनका बेटा एक मुकाम पर पहुंचे और मुल्क व कौम की खिदमत करे। और मेरे बेटे में अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क व कौम की खिदमत का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था। वो अक्सर मुझे कहता था कि बाबा इंशाल्लाह जो है ना
میں ملک کے لیے اپنی جان دینے کے لیے بھی تیار ہوں. اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو جو ہے نا وہ سلامت رکھے. اور اسی جذبے کو لے کر وہ پاکستان ایئر فورس میں پہنچا اور اللہ نے اس کی یہ خواہش پوری کی اور واقعی وہ جو ہے نا اپنے ملک پر جو ہے نا وہ قربان ہو گیا. اب جیسا آپ کا بھی تعلیمی شعبے سے آپ کا خود بھی تعلق ہے تو میں چاہوں گا کہ دوسرے ماں باپ کو یا تمام دیکھنے والوں کو کیا آپ پیغام دینا چاہیں گے، اسپیشلی کہ جو اپنے بچوں کو کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے، کوئی اچھے شعبوں میں بھیجنا چاہتا ہے، لیکن وہ بھی ہماری ضرورت ہے، معاشرے کو ان کی بھی ضرورت ہے، لیکن یقین آپ باقی آپ کے بچے کیا کریں، ان کے حوالے سے آپ کا کیا پلان ہے، کیا آپ سوچتے ہیں کہ مستقبل میں ان کو کس ادارے کا حصہ بنانا چاہیں گے؟ انشاءاللہ دیکھیں، میں پہلے تو آپ کو نادلی کے بارے میں بتاؤں کہ آفیسر بننے کے باوجود وہ ایک جو ہے نا تہجد گزار تھا. میں گیا تو اس کے جو کورس میٹ ہیں انہوں نے گواہی دی. بڑا با اخلاق، ہر وقت اسمائل فیس، مسکراتے رہنا، بڑی سے بڑی مشکل کو جو ہے نا وہ اسمائل فیس کے ساتھ قبول کرتا تھا. بڑی خوبیاں تھیں بادب. اور میرے ساتھ اس کا تعلق ایسے تھا کہ وہ کہتا تھا اکثر کہ میرے بابا جو ہے نا وہ میرے دوست ہیں، تو وہ مجھے اپنا فرینڈ کہتا تھا. اور اس کی شہادت کے بعد میں نہ صرف ایک بیٹے سے محروم ہوں بلکہ ایک اپنے دوست سے بھی محروم ہوا. تو اس کے ساتھ میری ایک دوستی ہو، پھر میں نے وہ جو ہے نا اکثر وہ اس کی تصویر سامنے رکھ کے تو وہ ایک عہد وفا کا جو ایک تھا وہ میری دوست میرا جاتا رہا، جو سارا وہ میں سنتا رہا. اور اس سے میرا مورل بالکل ڈاؤن نہیں ہوا. الحمدللہ میں نے اپنے کالج میں، کیونکہ اسپائر کالج میں میں پروفیسر ہوں، اور اپنے کالج میں نے جو ہے نا بچوں کو موٹیویٹ کیا ہے، اور الحمدللہ کافی بچے پاکستان آرمی میں اور پاکستان ایئر فورس میں جانے کے لیے تیار ہیں اور وہ انیشل ٹیسٹ جو ہے نا وہ دے رہے ہیں. میرا اپنا بیٹا بھی جو 30 نمبر پہ ہے وہ بھی جو ہے نا انیشل ٹیسٹ دے رہے ہیں. جانا چاہیے. ہمارا بہت سے جو قرض ہیں جو ہم نے اپنے ملک کے جو ہے نا وہ اتارنے ہیں، تو ہم کسی طور پر بھی جو ہے نا وہ مایوس نہیں ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نوجوان جو ہے نا وہ اپنی پاک فورسز کو دیں تاکہ وہ ملک و قوم کی جو ہے نا وہ خدمت کریں. آپ سے بھی جاننا چاہوں گا کہ والدہ کے کیا تاثرات ہیں، کہ جو بیٹے ہوتے ہیں وہ اپنی ماں کے بڑا قریب ہوتے ہیں، تو ماں نے کیسے خود کو سنبھالا؟ 21 سالہ نوجوان، ایک ایسا نوجوان دیکھنے میں خوبصورت خوبرو نوجوان، اور بالکل ماں کے کیا جذبات ہیں. میں چاہوں گا تھوڑا سا آپ، کیونکہ آج وہ یہاں موجود نہیں ہیں، لیکن جیسا آپ نے ذکر کیا ان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے اس میں، انہوں نے آج اس کو اس میں کام پہ پہنچایا، تو ان کے کیا تاثرات تھے؟ جہاں پر اس کی ماں کا تعلق ہے تو جب یہ ذکر آتا ہے تو پھر میری آنکھیں بھی آپ دیدہ ہو جاتی ہیں. وہ تو ابھی تک اپنے بیٹے کو آوازیں دیتی ہے اور کھانا کھانے کے دوران آوازیں دیتی ہے، اور پھر جو ہے نا اکثر شہدائے کربلا کا ذکر کرتے ہوئے پھر وہ صبر کا مظاہرہ کرتی ہے. تو اس طرح جو ہے نا میں تو اکثر اس کو کہتا ہوں کہ بھئی میں تو آپ کو سلوٹ کرتا ہوں، آپ کے جو ہے نا حوصلے کو اور آپ کے اس جذبے کو کہ آپ نے کس جذبے اور حوصلے سے اتنے جوان بیٹے کا غم کو برداشت کیا. تو کیونکہ میں ظاہر ہے میری کالج کی لائف ہے، ایکٹیویٹیز ہیں، میں تو باہر نکلتا ہوں، لیکن وہ ہر وقت گھر میں ہوتی ہے اور اپنے بیٹے کو آوازیں بھی دیتی ہے، اور پھر اکثر خواب میں جو ہے نا اس کو ملنے کے لیے بھی آتا ہے، اور وہ خواب میں آ کر اپنی ماں کو حوصلہ دیتا ہے اور کہتا ہے کہ ماں آپ نہ رویا کریں، میں آپ کے ساتھ ہوں. اور اکثر اس کو اس کی خوشبو آتی ہے اور مجھے وہ کہتی ہے کہ دیکھیں وہ ہمارا شہید بیٹا نادلی ہمارے پاس جو ہے نا وہ آ چکا ہے. یقیناً بڑی بات کی آپ نے. یقین ہر ماں، جو ہر شہید کے ماں باپ کے یہ جذبات ہوتے ہیں، لیکن ان کو محسوس بھی ہوتا ہے. ہمارا ماننا بھی ہے، ہمارا یقین بھی ہے کہ شہید ہمیشہ زندہ ہوتا ہے. میں آخری آپ سے سوال کرنا چاہوں گا، اگر میں غلط نہیں ہوں تو مجھے اس میں گائیڈ کیجیے گا. یہ پہلا میرے ہاتھ سے سیالکوٹ سے ایک ایسا نوجوان ہے جس نے ایئر فورس میں شہادت حاصل کی ہے. اگر میں غلط نہیں ہوں تو میری اس میں درست کیجیے. جی، جہاں تک میرا نالج ہے بالکل ایسے ہی ہے کہ پاکستان ایئر فورس میں یہ پہلا جو پائلٹ ہے میرا بیٹا کہ جس نے جام شہادت نوش کیا. گو کہ شہادت ایک جو ہے نا بہت ہی اعلیٰ مقام ہے، اور شہید ہونے کے لیے اللہ بندوں کو چنتا ہے، تو خدا کا چنا ہوا بندہ ہے. تو جو باقی یہاں پہ جو سیالکوٹ کے جو آفیسرز ہیں، جو اس کے کورس میٹ ہیں، میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ پروردگار ان کو لمبی زندگی عطا کرے اور ملک و قوم کی خدمت کرنے کی توفیق دے. بہت شکریہ سر آپ کا. یہ کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں کس طرح آپ کا شکریہ ادا کروں. لیکن تمام دیکھنے والوں کے پاس بھی وہ الفاظ موجود نہیں ہوں گے کہ ہم شہید کے والدین کو خراج تحسین، خراج عقیدت پیش کر سکیں اور اپنے جذبات، اپنے احساسات کا اظہار کر سکیں. سر آپ کے وقت کا اور آپ کی رائے کا بہت بہت شکریہ. یقین ہمارا یہ یقین بھی اور ہمارا جذبہ یہ کہ جب تک ہمیں ہمارے ارض پاک کو ضرورت پڑے گی، اس وطن کو، اس مٹی کو جب ہمارے لہو کی ضرورت پڑے گی، ہم ہمیشہ صف اول میں موجود رہیں گے اور ہمارے جذبے جو ہے ہمیشہ خدا تعالیٰ سلامت رکھے. آج کی ویڈیو میں صرف
सिर्फ इतना ही। इंशाल्लाह मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। अपना बहुत ख्याल रखें, खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।